रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं दी स्मार्ट स्कूल सर सैयद अहमद खान कैंपसेस और जौहर कैंपस से फरज शफात आपसे मुखातिब हूँ। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं कि रोज़ाना मैं आपको हदीस बताती हूँ, अच्छी बात बताती हूँ ताकि आप सुने, सुन्नत पर अमल करें और आगे बताएं। आज की हदीस है, नमाज शैतान का मुंह काला करती है। कैसे? अगर आप अज़ान हुई, अज़ान की आवाज़ पे आप खड़े हो गए और नमाज पढ़ने के लिए बच्चे मस्जिद जाते हैं, बच्चियां घर में पढ़ती हैं, तो हम शैतान को हरा देंगे। शैतान देखता रह जाएगा। क्यों? हमने अज़ान पे लब्बैक कहा और नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो गए। आप जानते हैं आज इस्लामियात है, इस्लामियात में आपकी पढ़ाई हो रही है और हम ये चाहते हैं कि आप कारी साहब से पढ़ें। जो सिलसिला आपका मदरसे जाते थे आप नहीं पढ़ पाए, और हम चाहते हैं वो आपका दीनी सिलसिला ना रुके। इसके लिए हम अपने स्कूल में कारी साहब हैं, वो आप लोगों को पढ़ाते हैं ताकि आपका लहजा, आपका तलफ़्फ़ुज़ अच्छा हो, और जिस तरह कारी साहब पढ़ते हैं वही लहजा आप अपनाइए और उसी अंदाज से पढ़ेंगे। आपको खुद भी अच्छा लगेगा और सुनने में भी, सुनने वालों को भी बहुत अच्छा लगेगा। मैं आपका वक्त ज़ाया नहीं करना चाहती। मैं कारी साहब को बुलाती हूँ कि वो आएँ और आपके साथ आपको पढ़ाएं। आप पूरे तरीके से तैयार हो के जिस तरह पढ़ते हैं उसी तरीके से आपने कारी साहब से पढ़ना है, उनको सलाम करना है। ठीक है जी कारी साहब? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद फ़ारूक है और मैं दी स्मार्ट स्कूल कैंपसेस गुलिस्तान जौहर से आपसे मुखातब हूँ प्यारे बच्चों। और आज के सबक के अंदर मैं आपको जज़म के हवाले से पढ़ाऊँगा। जज़म, जिस तरह हम नाज़रा में क़ायदा पढ़ते हैं और क़ायदा जिस तरतीब से हमारा चल रहा है, तो ये भी उसी में से है जज़म। तो जज़म के बारे में आपको बताऊंगा। पेज नंबर 5 है इस्लामियात की बुक का, इस्लामियात की बुक का पेज नंबर 5 है, उसमें जज़म की तख्ती है, वो आप खोल लीजिए। और जज़म के हवाले से मैं पहले आपको बताऊंगा और फिर इसको कैसे पढ़ा जाता है वो फिर मैं आगे जाके मैं आपको बताऊंगा। जज़म प्यारे बच्चों कहते हैं दाल जैसी इस छोटी सी शक्ल को जज़म कहते हैं। सही है ना? जज़म, ये निशान जज़म कहलाता है। जैसे आपको नज़र आ रहा है ना, ये दाल जैसा निशान है, इसको जज़म कहते हैं, ये जज़म कहलाता है। और जिस हर्फ पर ये निशान हो उसे साकिन कहते हैं। जिस हर्फ पर ये निशान हो उसे साकिन कहते हैं। साकिन हर्फ से पहले हर्फ पर ज़बर, ज़ेर या पेश होता है। साकिन हर्फ से पहले या तो ज़बर होगा या ज़ेर होगा या पेश होगा। तो साकिन हर्फ उस मुतहर्रिक हर्फ के साथ मिलकर आवाज़ देता है, यानी मिलाकर पढ़ते हैं उसको। साकिन हर्फ को अपने से पहले वाले जो मुतहर्रिक हर्फ होता है, चाहे उस पर ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो, उस हर्फ के साथ मिलाकर उसकी आवाज़ निकलती है और उसी के साथ मिलाकर वो पढ़ा जाता है। तो प्यारे बच्चों, इसको हम ऐसे पढ़ेंगे। अब नीचे आ जाएं। हमज़ा बा ज़बर अब, आइन दाल पेश उद, काफ बा ज़बर कब, सा मीम पेश सुम, रा नून ज़बर रन। अब यहाँ पर आपने देखा कि साकिन हर्फ था और उससे पहले क्या है, ज़बर आ रहा है। पहले में ज़बर आया है, दूसरे में पेश आया है, फिर उसके बाद फिर ज़बर आया है, फिर पेश आया है, फिर इसमें फिर ज़बर आए। तो क्या है, जो हर्फ है, जज़म वाला जो हर्फ है वो साकिन है, और उससे पहले वाला हर्फ क्या है, उस पर ज़बर आ रहा है। रा बा ज़बर रब, दाल मीम ज़बर दम, रा सीन ज़बर रस, हमज़ा नून पेश उन, जीम बा ज़बर जब, हमज़ा बा पेश उब,
تا میم پیش تم، جیم سین زیر جس، قاف دال زبر قد، کاف میم پیش کم، سین میم پیش سم، میم نون زبر من، حمزہ نون زیر ان۔ تو پیارے بچوں، جس طرح آپ نے سنا اور جیسے میں نے آپ کو پڑھایا، زبر کی مثال بھی تھی اس میں، پیش کی مثال بھی تھی اور زیر کی مثال بھی تھی، تینوں حرکات کی مثال تھی کہ ساکن حرف سے پہلے متحرک یا تو زبر ہوگا یا زیر ہوگا یا پیش ہوگا، تو ساکن حرف اس متحرک حرف کے ساتھ ملا کر اس کی آواز نکالیں گے، یعنی اس کو متحرک حرف کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، جیسے میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا ہے اور آپ نے بھی میرے ساتھ پڑھا ہوگا۔ تو آپ نے ساکن حرف کو اسی طرح پڑھنا ہے اور جزم والے حرف کو ایسے ہی پڑھنا ہے، نہ متحرک حرف کو کھینچنا ہے اور نہ ہی جزم پہ آپ نے حرکت پیدا کرنی ہے۔ اس کو بڑے سکون کے ساتھ، ساکن حرف نرمی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، نرم۔ اب، عد، کب، سم، رن، رب، دم، رس، ان، جب، اب، تم، جس، قد، کم، سم، من، ان۔ تو یہ نرمی کے ساتھ اسی طریقے سے ہم نے اس کو پڑھنا ہے، ایسے ہی اہتمام کے ساتھ اور ایسے ہی تلفظ کے ساتھ۔ پیارے بچوں، آپ کو میری بات سمجھ آ چکی ہوگی، ماشاءاللہ آپ اچھے بچے ہیں، بات کو سمجھتے ہیں اور اچھا پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد میں آپ کو سوتے وقت کی دعا پڑھاتا ہوں اور پھر اس کے بعد ہم اس کا ترجمہ بھی پڑھیں گے۔ سوتے وقت کی دعا: اللہم بسمک اموت و احیا۔ سوتے وقت کی دعا کیا ہے پیارے بچوں؟ اللہم بسمک اموت و احیا، اللہم بسمک اموت و احیا۔ اس کا ترجمہ ہے: الہی میں تیرے نام پر مرتا ہوں اور جیتا ہوں، الہی میں تیرے نام پر مرتا ہوں اور جیتا ہوں۔ اللہم کا ترجمہ کریں گے الہی، بسم کا اسم کہتے ہیں نام کو، میں تیرے نام پر، اموت مرتا ہوں، و احیا اور جیتا ہوں۔ تو سمجھ میں آ گیا پیارے بچوں؟ دعا بھی آپ نے میرے ساتھ پڑھی اور اس کا ترجمہ بھی میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا، آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا۔ بہت بہت شکریہ قاری صاحب۔ پیارے بچوں، آپ سے یہی گزارش ہے کہ جس طرح قاری صاحب پڑھا رہے ہیں آپ نے بھی انہی کی طرح پڑھیں، انہی کے ساتھ پڑھیں، اسی لہجے سے پڑھیں گے تو آپ کا تلفظ، آپ کا لہجہ بہت اچھا ہو جائے گا۔ اور اس کی دہرائی کرتے رہیے، ویڈیو بار بار چلائیے، ایک ایک الفاظ غور سے سنیے، کس طرح ادائیگی کی جا رہی ہے، اس کے لیے آپ بار بار ویڈیو چلائیے، سنیے اور اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو بھی اپنے ساتھ بیٹھائیے تاکہ آپ کے ساتھ وہ بھی شامل ہوں، وہ بھی پڑھیں اور اس کا ثواب اس کا آپ کو بھی ملے اور انہیں بھی ملے۔ روزانہ پڑھیے، بار بار پڑھیے، سوتے وقت جب آپ بستر پر لیٹیں جو چھوٹی چھوٹی دعائیں آپ کو یاد ہیں اس کو دہرائیے، ان کو پڑھ کے سوئیے، اللہ کی حفاظت میں سوئیے، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا، اللہ ہم سب کی حفاظت کرے گا۔ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اس کی بار بار دہرائی کرتے رہیے گا اور سب کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔